बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ लोगों से जब हमारा तारुफ़ होता है, जब हमारा कुछ ताल्लुक़ बनता है, तो हम बहुत ही उनके बारे में एक्साइटेड हो जाते हैं, बहुत खुश होते हैं और बहुत इम्प्रेस्ड हो जाते हैं। उनकी किसी एक आध बात की वजह से या उनके जो बज़ाहिरी स्टेटस वो शो कर रहे होते हैं उसकी वजह से हमारी एक्साइटमेंट का ये आलम होता है कि बस हम एक ही तरह की चीज़ें जो हैं, एक ही तरह की बातें जो हैं उनके बारे में सुनना चाहते हैं और एक ही तरह की बातें हम उनके बारे में देखना चाहते हैं। हम गोया के बायस्ड हो जाते हैं, बायस्ड इन फेवर ऑफ देम। हम उनके हक़ में तासुब बहुत सारा आ जाता है। उस एक्साइटमेंट की वजह से, उस कूल माइंडेडनेस ना होने की वजह से हम सिर्फ़ उनके बारे में अच्छा ही सोचते हैं, अच्छा ही देखना चाहते हैं, अच्छा ही सुनना चाहते हैं। जब हम अच्छा ही सुनना चाहते हैं, अच्छा ही देखना चाहते हैं, तो जो अच्छा नहीं होता वो हमें दिखता भी नहीं है, हम देख भी नहीं पाते, हम सुनना भी नहीं चाहते, सुन भी नहीं पाते। सुन भी लें तो हम उस पर कूल माइंडेडली हम गौर भी नहीं करना चाहते, क्योंकि हम इतने बायस्ड हो चुके हैं, हम इतने इम्प्रेस्ड हो चुके हैं, हम इतने मुतासर हो चुके हैं, हमारे अंदर इतना तासुब आ गया, हमारे अंदर इतनी एक्साइटमेंट आ गई, हमारे अंदर इतनी अकीदत आ गई, हमारे अंदर इतनी मोहब्बत आ गई। और याद रखिए कि ये जो मोहब्बत है, ये जो अकीदत है, इसने बेशुमार लोगों को डबोया है। इसने, इस तरह के रवैये ने, इस तरह के एटीट्यूड ने बेशुमार लोगों को डबोया है, बहुत ज़्यादा लोगों को डबोया। और इसलिए क्योंकि हम मज़ीद किसी चीज़ को जानने की ज़रूरत ही नहीं समझते। अगर कोई आ जाए, उसके बरक्स के जो हमने जहन के अंदर एक इमेज बना लिया है, अगर उसके बरक्स कुछ आ जाए तो हमें बहुत बुरा लगता है, और जिस सोर्स से वो आता है हम उस सोर्स से नफ़रत करना शुरू कर जाते हैं और उसके हम दुश्मन बन जाते हैं और उसको हम अपना दुश्मन समझते हैं। लेकिन वक्त गुज़रता रहता है और वक्त गुज़रता रहने के साथ साथ वो जो एक चीज़ हमें जिसके ऊपर बहुत ही खूबसूरत पेंट किया गया होता है, जब वो धूप पड़ती है, जब वक्त गुज़रता है तो हमारी उसके बारे में एक्साइटमेंट कम होती चली जाती है, या फिर जब उसको कोई ऐसा वाक़या होता है कि जो बिल्कुल आप कह लें कि यकीन किए बग़ैर जो है कोई चारा कार भी नहीं रहता कि भाई ये तो वो चीज़ नहीं है कि जो मैं ये समझता था, जो मैं समझती थी, ये इंसान जो है ये उसके उलट है, ये उस जैसा तो बिल्कुल भी नहीं है, या इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं कि जो मुझे शदीद नापसंद हैं, जो मेरे बहुत ही सख्त जो है वो मेरे ख़िलाफ़ हैं, मेरे लिए नुकसानदेह हैं, मेरे लिए परेशान कुन हैं। मगर इन द हीट ऑफ द मोमेंट, लेकिन इन द हीट ऑफ द मोमेंट जो है हमें समझ नहीं आ पाती कि भाई हम इतने ज़्यादा जो है किसी दूसरे इंसान से इम्प्रेस्ड क्यों हो गए हैं, इतने ज़्यादा मुतासर जो है हम किसी दूसरे इंसान से क्यों हो गए हैं। तो ऐसी अकीदत जो है वो ऐसी अकीदत डेवलप नहीं करनी चाहिए, ऐसी मोहब्बत डेवलप नहीं करनी चाहिए, बल्कि हर वक्त जो है अच्छा इसी तरह ये फिर इंसान ही नहीं, बाज़ दूसरी चीज़ें होती हैं, हम उनके फ़वाइद के बारे में हम इतने मुतासर हो जाते हैं और इतनी सिंगल साइडेड हमारी सोच हो जाती है कि हमें बाद में पता लगता है कि यार ये तो इसके तो नुकसानात जो हैं, इसके जो मुज़र असरात जो हैं वो अच्छे ख़ासे हैं, और शायद उससे कहीं ज़्यादा हैं कि जितने में ये मतलब ये वो चीज़ एग्जैक्टली नहीं है
اس کے نقصانات بہت ہیں۔ میں تو سن کے اور پڑھ کے یا میرے اپنی عقل کے اندر آئی بات اور میں نے اس کو ٹوٹلی سیف سمجھا، میں نے بہت بینیفیشل سمجھا، حالانکہ نہ تو یہ ٹوٹلی سیف ہے نہ تو یہ بہت ہی بینیفیشل ہے۔ اچھا، افراد کے بارے میں، افراد چونکہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ چیز ہے۔ انسان جو ہے، حضرت انسان جو ہے، حضرت انسان کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے۔ حضرت انسان جو ہے وہ شو آف کچھ اور کر رہا ہوتا ہے، ہوتا کچھ اور ہے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہنے کو، جیسے وہ محاورہ ہے کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور، یہ ہوتا رہتا ہے۔ اور ہمیں اسی طرح کسی کی عقیدت اور محبت میں، کسی کے بہت اچھا ہونے میں ہمیں اتنا زیادہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایموشنل نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں کہ جن کے حق میں ہم شدید ہیں، ان چیزوں کے خلاف بات سننا ہماری پریفرنس ہونی چاہیے، ہماری ترجیح ہونی چاہیے۔ کہ اس وجہ سے ترجیح ہونی چاہیے کیونکہ ہمارے پاس ایک تو ہے نا، یعنی ایک کہہ لیں کہ امیج جو ہے، ایک سائیڈ، ون سائیڈ آف دا پکچر جو ہے، ون سائیڈ آف دا کوائن جو ہے وہ تو ہمارے سامنے ہے، لیکن سیکنڈ سائیڈ آف دا کوائن جو ہے وہ ہمارے سامنے نہیں ہے۔ اور ہمیں اس میں تھوڑا ایگر ہونا چاہیے، بے چین ہونا چاہیے، بےتاب ہونا چاہیے کہ بھئی میرے پاس اس چیز کے پلس پوائنٹس تو بہت سارے آ گئے، لیکن مائنس پوائنٹ جو ہے وہ میرے پاس ہے کوئی نہیں، ہوگا ضرور، مجھے ایکسپلور کرنا ہے اور مجھے ضرور ہی ایکسپلور کرنا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس سچائی کا شکار ہو جاؤں، اس سے پہلے کہ میں بہت ہی گھاٹے کا سودا کر لوں، مجھے محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ اور اس محتاط ہونے کے اندر مجھے ادر سائیڈ آف دا پکچر جو ہے، ادر سائیڈ آف دا کوائن جو ہے وہ، اور میرے لیے اس کا علم ہونا ضروری ہے۔ اور میں نے گویا کہ پروز تو کون دیکھ لیے، اس کے کونز جو ہیں وہ دیکھنا ضروری ہے، اور جینوئنلی جو اس کے کونز ہیں ان کا علم ہونا ضروری ہے، جس کے لیے مجھے ایفرٹ کرنی پڑے گی، جس کے لیے مجھے محنت کرنی پڑے گی، جس کے لیے مجھے انتظار کرنا پڑے گا، وہ آٹومیٹکلی ایسے مجھے نہیں مل جائے گا۔ اور اس بات پہ یقین رکھیں کہ یقیناً اس کی کوئی سیکنڈ سائیڈ بھی ہے، اس سکے کا دوسرا رخ بھی ہے، اور اس جہاں پہ تھیسز ہو وہاں پہ اینٹی تھیسز بھی ہوتا ہے، جہاں پہ آپ کہہ لیں پروز ہوں وہاں کونز بھی ہوتے ہیں، جہاں پلسز ہوں وہاں مائنسز بھی ہوتے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ مائنسز بھی اتنے ہی بڑے ہوں یا شاید اس سے کہیں زیادہ بڑے ہوں، اور یہ جو پلسز ہیں، یہ جو ایڈوانٹیجز ہیں، یہ جو خوبصورت باتیں ہیں، یہ جو گڈ کوالٹیز ہیں، شاید یہ اتنی بڑی نہ ہوں جتنی بڑی میں ایگزیجوریٹ کر کے دیکھ پا رہا ہوں، میں دیکھ پا رہی ہوں۔ لہٰذا کبھی بھی عقیدت کا شکار، ابھی کسی بہت ہی محبت کا شکار، ایکسائٹمنٹ کا شکار، کسی چیز کے بارے میں سب اچھا کا شکار جو ہے، میرا خیال ہے ہرگز نہ ہوئیے، کیونکہ یہ وہ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے جو انسان کو ٹریپ کراتی ہے، یہ وہ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے، یہ وہ ذہنی کیفیت ہے کہ جس کی وجہ سے انسان نقصان اٹھاتا ہے۔ بعد میں سمجھ تو آ جاتی ہے، لیکن شاید اس وقت سمجھنے کا وہ فائدہ نہیں ہوتا جو ابتدائی طور پہ سمجھنے کا فائدہ ہوتا ہے۔ انسان پھر ان نقصانات سے بچ نہیں پاتا اور انسان ٹریپ ہو کے وہ نقصانات کر بیٹھتا ہے۔ تو ہمیں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے انسان کو سمجھنا چاہیے۔